अज़ीज़ों, आज शाबान की 14 तारीख़ है और मगरिब की नमाज के बाद इस्लामी तारीख़ तब्दील हो जाती है। तो मगरिब के बाद 15 शाबान होगी और शाबानुल मुअज़्ज़म के हवाले से बहुत सारी यानी कि बातें लोगों के अंदर मशहूर हैं। तो इस हवाले से लोग सवाल भी पूछते हैं, जी आज कौन सी इबादत करनी है, कौन सी इबादत नहीं करनी, क्या अमल करें, किस अमल के अंदर लगें। तो इसके अंदर बहुत सारी बेबुनियाद बातें भी मशहूर हो जाती हैं। हम लोग हैं सुनी सुनाई बातों के पीछे चलने वाले, तहकीक का वक़्त हमारे पास नहीं है। तो मेरे दोस्तों, शाबानुल मुअज़्ज़म के हवाले से हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कोई ख़ास अमल साबित नहीं है। एक हदीस है, वो भी ज़ईफ़ रिवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस दिन का रोज़ा रखा। तो लेकिन अगर इस फ़ज़ाइल के अंदर ज़ईफ़ रिवायत चल जाती है, अगर हम इस रिवायत के अलावा भी देखें तो 15 शाबान अय्याम बीज़ के अंदर आता है। अय्याम बीज़ अरबी के अंदर कहते हैं महीने के दरमियान के वो 3 दिन जो हर महीने हुज़ूर रोज़ा रखा करते थे। 15, 16 ये दरमियान के जो महीने के 3 दिन है, ये हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर महीने रोज़ा रखा करते थे। तो इस हवाले से यानी अगर 15 का रोज़ा रखा जाए तो मुस्तहब और सुन्नत है, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित है। अगर शाबान के हवाले से ना भी रखें तो आम हर महीने के अंदर हुज़ूर 3 दिन रोज़ा रखते थे दरमियान के दिनों में, तो लिहाजा सुबह का रोज़ा रखना ये मुस्तहब है। इसके अलावा कोई ख़ास इबादत हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित नहीं है। हदीस पाक के अंदर ये भी किसी ने इश्तिहार छपवा के भेजे हैं। इसके अंदर लिखा है कि हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा फरमाती है कि मैंने इस रात देखा सरवर दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने परवरदिगार आलम से अपनी उम्मत की बख्शिश की दुआ मांग रहे हैं। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की यह हदीस पाक इस तरह है कि इस रात हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर से तशरीफ़ ले गए, ये भी पीछे पीछे हुज़ूर के चल पड़ी। तो हुज़ूर जन्नतुल बक़ी में तशरीफ़ ले गए, वहाँ पर उनके लिए बख्शिश की दुआ मांगी। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तमाम ज़िंदगी में जितने भी हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात थी, सिर्फ एक दफ़ा 15 शाबान की रात को, शब बरात की रात को कब्रिस्तान में जाना साबित है और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अकेले जाना साबित है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहाँ पर दुआ फरमाई। लिहाजा अगर कोई हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर अमल करना चाहता है तो ज़िंदगी में एक दफ़ा अगर चला जाए तो काफ़ी है, सुन्नत पर अमल हो जाएगा। लेकिन उसको बाकायदा यानी कि ज़रूरी समझना, हर शाबान को जाना और इसी तरह के पूरे मजमे को लेकर जाना तो कहीं से साबित नहीं है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अकेले गए थे और ज़िंदगी में एक दफ़ा गए हैं बस, उसके अलावा नहीं गए। तो लिहाजा अगर कोई कभी कभी चला जाता है 15 शाबान की रात को कब्रिस्तान में और अकेला जाता है तो ठीक है, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा साबित हो जाएगी। क्योंकि हमें हुक्म यह है कि हम दीन सिर्फ उतना ही हमारे लिए काफ़ी है जितना हुज़ूर ने किया है, ना ज़्यादा बढ़ाना है ना कम करना है। इसी तरीके से यहाँ एक और हदीस पाक इन्होंने लिखी है, तो इसी तरह ये लोग सुनी सुनाई बातें लिख कर आगे फैला देते हैं कि अल्लाह पाक रात को अपने बंदों को पुकारते हैं, है कोई मग़फ़िरत तलब करने वाला मैं उसको माफ़ कर दूँ, कोई रिज़्क़ फ़राकी चाहने वाला मैं उसके रिज़्क़ अता फरमाऊँ। ये 15 रमज़ान शाबान के साथ ख़ास नहीं है। हर रात अल्लाह पाक आसमान दुनिया पर आते हैं तहज्जुद के वक़्त और ये ऐलान करवाते हैं, कोई मुझसे बख्शिश मांगने वाला हो मैं उसको बख्श दूँ, कोई मुझसे रिज़्क़ चाहने वाला हो मैं उसको रिज़्क़ दूँ। ये 15 शाबान के साथ ख़ास नहीं है। तो लिहाजा जिस तरह और रातें हैं इसी तरह 15 शाबान की रात भी है। तो जिस तरह और रातों के अंदर ये ऐलान होता है आज भी होगा। हाँ, इसके बारे में जो यानी कि आता है रिवायात के अंदर कि इस रात फैसले होते हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पूरे साल की फहरिस्त वो दे देते हैं फरिश्तों को, तो ये बातें ठीक है, फहरिस्त दे देते हैं। लेकिन हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़िंदगी भर इस रात के न सहाबा से कोई एहतमाम करवाया है, न हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी ख़ास इबादत का एहतमाम किया है। हुज़ूर की जो रूटीन थी तहज्जुद पढ़ने की, वो हुज़ूर ने तहज्जुद पढ़ी है। जो हुज़ूर की रूटीन थी हर रात नेक अमाल करने की या तहज्जुद पढ़ने की, उसी रूटीन से हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अमाल किए हैं। तो लिहाजा सिर्फ एक शाबानुल मुअज़्ज़म की रात नहीं, हर रात जागना चाहिए। अगर सारी रात नहीं जाग सकते तो तहज्जुद में उठ जाएं, ये बहुत ही फजीलत वाली चीज़ है। तो इस वजह से
اس رات کا خاص اہتمام کرنا، پھر اس کے لیے باقاعدہ یعنی کہ پروگرام طے کرنا، ان چیزوں سے بچا جائے۔ یہ کیا کہتے ہیں، اس کو یعنی ایونٹ نہ بنایا جائے، اس کو کوئی کیا کہتے ہیں جو عام طور پر ہم بنا لیتے ہیں تہوار نہ بنایا جائے اس کو۔ یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت میں اضافہ کرنے والی بات ہے۔ ہم یہ کہتے ہیں بلکہ جو بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا وفادار امتی ہے، جتنا حضور صلی اللہ علیہ وسلم عمل کر کے دے گئے اتنا ہماری نجات کے لیے کافی ہے، نہ اپنی طرف سے اس میں کوئی چیز بڑھانی ہے، نہ اپنی طرف سے اس میں سے کوئی چیز کم کرنی ہے۔ یہی چیز ہمیں قیامت کے دن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر میں سرخرو کرے گی، وگرنہ ایسا ہوگا حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کو پکڑ کے لا رہے ہوں گے قیامت کے دن، آؤ بھی پانی پی لو، حوض سے میرے حوض سے پانی پی لو۔ تو کچھ لوگوں کو حدیث پاک کے اندر آتا ہے، مسلم شریف کی روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کسی نے پوچھا نا، یا رسول اللہ آپ اپنی امت کو قیامت کے دن کیسے پہچانیں گے؟ تو حالانکہ بہت سارے آپ کے امتی قیامت تک آپ کی دنیا سے پردہ فرما جانے کے بعد پیدا ہوں گے، تو کیسے آپ کو پتہ چلے گا یہ میرے امتی ہیں؟ تو مسلم شریف کی روایت ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جیسے سیاہ کالے گھوڑوں کے اندر چتکبرے گھوڑے ہوں، چتکبرے گھوڑے سے مراد جن کی پیشانی، جن کے ہاتھ اور پاؤں سفید ہوں، ہاتھ پاؤں سفید ہو، پیشانی سفید ہو، چہرہ سفید ہو، سیاہ کالے گھوڑوں کے اندر اس کو پہچاننا کتنا مشکل ہے؟ تو جی بہت آسان ہے۔ حضور نے فرمایا کہ میری امت کے ماتھے، ان کے ہاتھ، ان کے پاؤں وضو کی وجہ سے چمک رہے ہوں گے، میں اپنی امت کو پہچان لوں گا، پھر میں ان کو پہچان کر اپنے حوض پر لاؤں گا، ان کو پانی پلاؤں گا۔ اچانک میں دیکھوں گا میرے کچھ امتیوں کو فرشتے گھسیٹ کر جہنم کی طرف لے جا رہے ہیں، تو میں ان سے کہوں گا کہ میرے امتی ان کو کہاں لے کر جا رہے ہو؟ وہ کہیں گے یا رسول اللہ یہ آپ کے وہ امتی ہیں جنہوں نے آپ کے بعد آپ کے طریقے کو بدل دیا تھا۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں گے سحقن سحقن، ان کو دور لے جاؤ، میری نظر میں ان کی شکل بھی دیکھنا نہیں چاہتا۔ تو جتنا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے جو بات ثابت ہے اتنا کافی ہے، نہ اس سے بڑھانا ہے نہ اس سے کم کرنا ہے، یہ ہماری ذمہ داری ہے۔ تو اس لیے کوئی یعنی عام تہجد کی نماز جیسے ہوتی ہے، آج رات بھی ویسے تہجد پڑھیے، اور اگر کوئی باقی دن نہیں اہتمام کر سکا، آج کرنا چاہتے ہیں تو اس کو اسی طرح اجر ملے گا جس طرح عام راتوں کی تہجد کا اجر ملتا ہے، کوئی اضافی اجر آج رات میں ملنے والا نہیں ہے۔ اسی طریقے سے اگر کل دن کا روزہ رکھ لیں گے تو مستحب ہے۔ ایام 20 کے روزے حضور سے ثابت ہیں، 15 شعبان کا روزہ یا کسی بھی 15 اپنا رجب کا روزہ، اسی طریقے سے 15 جمادی الاولیٰ جمادی الثانی، ہر مہینے 3 دن حضور صلی اللہ علیہ وسلم مہینے کے درمیان میں روزہ رکھے کرتے تھے۔ ان روزوں کو ایام 20 کے روزے کہا جاتا ہے، تو لہٰذا روزہ رکھنے میں بھی اسی طرح مستحب اجر ہے جس طرح اور نفلی روزوں کا اجر ہوتا ہے۔ تو کوئی خاص عبادت نہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو اس پر ڈالا ہے، نہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کی ہے۔ اسی طریقے سے جو اپنا رجب کے اندر آتا ہے شب معراج کی رات، تو اس رات حضور صلی اللہ علیہ وسلم معراج پر تشریف لے گئے، ثابت ہے، بالکل حدیث موجود ہے، اللہ سے ملاقات کر کے آئے، پہلے آسمان پر، دوسرے ساری یعنی کہ، لیکن اس کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ تشریف لے کر آئے ہجرت کے بعد، تو 10 سال تو حضور مدینہ شریف میں رہے۔ پھر حجت الوداع کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا 11 ہجری کو جب اللہ کی بارگاہ میں پیش ہوئے، تو اس میں پورا حضور کی شب معراج میں آنے کے بعد یعنی ایک دہائی سال، 10 سال گزر گئے اور اس سے زیادہ گزر گئے، لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ اس رات کو صحابہ سے کوئی عبادت کروائی، نہ اس کا کوئی اہتمام کیا، کسی بھی روایت کے اندر نہیں آتا ہے۔ لیکن ہم اس رات کو باقاعدہ تہوار کے منا رہے ہوتے ہیں، اور بڑے جلسے اور رات لائٹنگ اور راتوں کو جاگنے کے ایسے سما بنے ہوتے ہیں کہ جیسے آج حضور کی محبت کا حق ادا کر کے ہی سونا ہے، تو پھر اس کے بعد پورا سال ختم۔ ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ نہ ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی ہی ہماری کامیابی کی ضمانت ہے۔ اپنی مرضی سے اگر ہم دین پر چلیں گے نا، بس جس میں تھوڑا سا ہلا گلا انٹرٹین ہو گیا، بس جی اس کو ہم نے دین بنا لیا، اس طرح نہیں ہوگا، بلکہ سنجیدگی کے ساتھ اور حضور کے طریقے کے ساتھ چلیں گے، حضور کے طریقے میں ہی ہماری کامیابی ہے۔ تو شعر پڑھتا ہوتا نا میں، سنت نبوی پہ چلتا جائے سالک بے دھڑک، جنت الفردوس کو جاتی ہے یہ سیدھی سڑک، ایسا رستہ ہے کہ اس رستے میں کوئی کھٹکا نہیں، آج تک کوئی راہ رو اس راہ میں بھٹکا نہیں۔ اللہ پاک ہمیں عمل کی توفیق